अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मकबूजा कश्मीर की आईनी हैसियत तब्दील करने के भारतीय इक़दाम के खिलाफ जराइम की आलमी अदालत जाने का इशारा दिया है। वज़ीर आज़म का कहना था कि भारत ने जो जनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी की है, उन्होंने अपने नज़रिए के लिए सारे बैनुल अक़वामी और मुल्की कवानीन तोड़ दिए हैं, कश्मीर को अलग कर दिया है। सवाल ये है कि कश्मीर के लोगों पर जो इन सालों में जुल्म हुआ वो कानून की वजह से चुप बैठ जाएंगे, ये अब मजीद शिद्दत पकड़ेगा ये मामला। इमरान खान ने कहा कि न्यूक्लियर ब्लैकमेलिंग नहीं कर रहा, भारत हमारी आमन की कोशिशों को हमारी कमजोरी समझ रहा है। भारत ने जो फैसला किया है उसके असरात पूरी दुनिया पर होंगे। जबकि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने खिताब में कहा कि कश्मीर की सूरत हाल को मौक़िफ़ होगा, झुकना नहीं होगा। उन्होंने कहा कि डटना होगा और कश्मीर के लिए हमें डट कर इसका मुकाबला करना होगा। पार्लियामान की इस मुश्तरका इजलास पर हमारा सवाल कुछ यूँ है, न्यूक्लियर ब्लैकमेल नहीं कर रहे, भारत हमारी अमन की कोशिशों को हमारी कमज़ोरी समझ रहा है। भारत ने जो फैसला किया उसके असरात पूरी दुनिया पर होंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का पार्लियामेंट इजलास से खिताब। क्या भारतीय बर्बरियत और दहशत गर्दी खित्ते को तबाहकुन जंग की जानिब धकेल रही है, हाँ या नहीं? सबसे पहले इस मामले के ऊपर हम चलेंगे हसन निसार साहब की तरफ। हसन निसार साहब, गुफ्तगू इस मामले पर करेंगे कि जो अपोजिशन का मुश्तरका इजलास हुआ है, आपके ख्याल में क्या वो मैसेज गया है उससे जो जाना चाहिए था? नहीं, मेरा नहीं ख्याल जी। मैंने आपके पिछले सवाल के जवाब में भी यही बात की, और कल या शायद परसों इसी प्रोग्राम में मैंने ये जो बात अभी बाबर सत्तार साहब कर रहे थे न्यूयॉर्क टाइम्स वाली, बहुत लिमिटेड ऑप्शंस हैं। और रोना ये है कि जो मैंने देखा है, मुझे नहीं पता उसके बाद कुछ शहबाज शरीफ साहब ने कोई तोप चलाई हो या पहले प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा है, हमारी परफॉर्मेंस जो है वो उस पर मैं क्या कमेंट करूँ, बस नहीं है। जो बात आप कर रहे हो उसका जवाब तो नफी में है। सही। बाबर सत्तार साहब, शहबाज शरीफ साहब ने कहा पार्लियामेंट में खिताब करते हुए कि अब रिवायती मजम्मत जो भारत की करते हैं या करारदाद, इससे बात नहीं बनेगी, हमें ठोस फैसला करना होगा। तो क्या आप समझते हैं कि इससे आगे बढ़कर अब बात करनी होगी? देखिए, जो एग्जीक्यूटिव आर्म है, जो गवर्नमेंट होती है, उसने पॉलिसी बनानी होती है और उसने पॉलिसी के ऊपर फिर कंसेंसस डेवलप करना है। ये हम कई दफा एक्सपेक्ट करते हैं कि आप एक रैंडम डिबेट स्टार्ट करेंगे पार्लियामेंट में और उसमें से पॉलिसी निकल के सामने आ जाएगी। ऐसा नहीं होता दुनिया में। इस वक्त हुकूमत इमरान खान साहब की है। अगर वो आज पार्लियामेंट में आए थे, अब तो इस चीज को जो इंडिया में हुआ उसे तो 2 दिन हो गए, और उन्होंने आके कहा कि उन्हें उससे पहले से अंदाजा था कि ये कुछ होने जा रहा है। आई एम श्योर कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज भी देखती हैं कि दूसरे मुल्क क्या कर रहे हैं। ये इतना क्रिटिकल बात थी, इस पर इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स जनरेट हुई होंगी। अचानक तो नहीं हो जाती ये बातें। प्रेसिडेंट डिक्लेरेशन वहां पे बन रही थी, चीजें हो रही थी, कर्फ्यू लग रहे थे, लीडर्स हाउस अरेस्ट में जा रहे थे। सो आई एम श्योर कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ब्रीफ किया होगा गवर्नमेंट को कि ये कुछ होने जा रहा है वहां पे। तो फिर इतने टाइम पीरियड में कहां थी हमारी पॉलिसी स्टेटमेंट, क्यों नहीं आई? आपने सिविल मिलिट्री क़यादत ने मिलकर बैठना था, एक पॉलिसी बनानी थी। जरूरत तो इस चीज की थी कि गवर्नमेंट इससे पहले राब्ते कर चुकी होती पार्टीज के साथ। आज एक आपको यूनाइटेड फ्रंट सामने नजर आता जिसके अंदर आपने पहले से डिसाइड किया होता कि हमने क्या करना है। लेकिन इतने एक्रिमोनियस एनवायरनमेंट के अंदर, इतने ज्यादा पोलराइज्ड एनवायरनमेंट के अंदर, जिसमें सुबह दोपहर शाम आप चोर डाकू गर्दान रहे हैं सारों को, उसमें आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि दुश्मन कोई बात करेगा और सारे एक साथ आके खड़े हो जाएंगे? ये हमारा एनवायरनमेंट ही नहीं है। हम वी आर अ डिवाइडेड हाउस, और डिवाइडेड हाउस तो फिर इसी तरह होता है ना, उसका लोग फिर फायदा उठाते हैं, लोग फिश करते हैं आके ट्रबल्ड वाटर्स में। और आज हमें नजर आ रहा है पार्लियामेंट के अंदर वो चीज हुई जितनी। बिल्कुल डायरेक्शनलेस है इस वक्त पाकिस्तान। अभी भी इन्हें होश करनी चाहिए। ये गवर्नमेंट को ये इस्टेब्लिश करना पड़ेगा कि वो चला रहे हैं इस मुल्क को, कोई चलाने वाला है इस मुल्क को, ये खुद ही नहीं चल रहा अल्लाह वास्ते। तो अगर चलाना है तो फिर तरीके से चलाइए। ये वक्त है शो करने का, ये क्राइसिस का टाइम है इस वक्त। बिल्कुल डिवाइडेड नजर आया हाउस जिस तरह बाकी इश्यूज पे नजर आता है, लेकिन अफसोस की बात है कि आज का दिन इस चीज़ का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। हफीजुर न्याई साहब, शहबाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की उसमें उन्होंने हवाले दिए जिस अंदाज में कि मोदी से जो मुलाकात थी उसके ऊपर जो उन्होंने तंजिया गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म के दावों के बरक्स उनको कॉल्स करते रहे, वो फ़ोन नहीं उठाते थे। सालिसी के हवाले से भी उन्होंने जो बातें की। आज आपके ख्याल में ये दिन था
दूसरी जानिब वज़ीर आज़म भी आज बहुत ताख़ीर से पहुँचे असम्बली इजलास में, वो भी एक इशू है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब की जो तकरीर थी वो आज के दिन के मौके की मुनासबत से दुरुस्त थी। पहली बात तो यह है कि आपने खुद ही कह दिया कि संजीदगी का आलम देखें कि जो रेजोल्यूशन आ रही है उसमें 370 का जिक्र ही नहीं है, तो किस किस्म की रेजोल्यूशन होगी। दूसरा ये है कि इमरान खान साहब असम्बली मौजूद नहीं थे। ये था वो आलम जो हम समझते हैं कि लोग कह रहे हैं कि जी 16 दिसंबर 1971 के बाद पाकिस्तान की तारीख का तारीख 3 दिन था। फिर बाबर साहब जो फरमा रहे हैं कि जी कई दिनों से, ये तो हकीकत ये है कि मैं इसमें मजीद ऐड करता हूँ कि कई दिनों से नहीं, कई हफ्तों से तो अखबारों के अंदर डिस्कशन में आ रहा है, हम खुद उसे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ग्रुप्स के अंदर, व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर इसके ऊपर डिस्कशन हो रही है। इंडियन जिन ग्रुप्स के अंदर हैं वो कह रहे हैं जी कि इसके पास काम हो रहा है। फिर मोदी ने अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाई किस में थी? क्या हमें कुछ नहीं पता कि उन्होंने बार बार कहा था कि हम आगे रिवोक करेंगे? ये हमें नहीं पता कि उनके जो अगला सेशन था। फिर ये बात जो है मोदी से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये इंडिया की अब मेरा ख्याल है कि मैं कोई 1 दर्जन दफ़ा पहले कह चुका हूँ कि इंडिया की एक कॉन्सेंट्रेट सोची समझी स्कीम है। 1953 में उन्होंने पहला वार किया था, 1965 में दूसरा किया था, इन बिटवीन पाकिस्तान भी टूटा, फिर हुआ, अब आगे उन्होंने आखिरी वार करके उसकी हैसियत ख़त्म कर दी। ये जो जहाँ जाने चाहते कुछ भी नहीं फ़र्क पड़ेगा। इंडिया के पीछे इस वक्त दुनिया खड़ी है। हमने क्या किया जो बड़ा अहम पॉइंट है, हमने ये सोचा कि हम अमेरिका की तरफ कम से कम उससे हम कश्मीर के ऊपर अमेरिका को कुछ ना कुछ कर लेंगे जब हम ये सब कुछ अबेंडन करेंगे। हमने हर वो बंदा जो बेचारा कश्मीर के अंदर जिहाद कर रहा था, हमने उससे लाताल्की की, हमने उसको सलाखों के पीछे भेजा, हमने पाकिस्तान के अंदर उनका नाम लेना जुर्म बना दिया, यानी जैसे वो पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ रहे थे। हमने वो सारे काम किए, लेकिन इसका नतीजा हमें ये चाहिए था कि अमेरिका की तरफ से कश्मीर के ऊपर हमें कोई आसूदगी मिलती, उसी तरह जैसे अफगानिस्तान के ऊपर जब आया था 9/11 में, तो तब भी हमारा यही ख्याल था कि हमें इंडिया के लिहाज से, और ये हमारा मुतालबा था। अब पता ये चला कि सारा का सारा जो था वो धोखा था। अमेरिका के पास यहाँ पर पता चलिए कि उनके पहले इल्म में था। हम इस वक्त नैतिक खड़े हैं। इमरान खान और शहबाज शरीफ दोनों की तकरीरें मेरे नज़दीक लग़्व थी और बेमकसद थी, कोई पंच नहीं था। उनको आज बताना चाहिए था उनको कि जनाबे वाला इसके ऊपर स्टेज पे जो पहुंचे हैं इसका हिसाब देना होगा। बाबर सत्तार साहब फरमा रहे हैं कि आपने कौम को डिवाइड किया है, वो कैसे लड़ेगी, किसका लड़ेगी? मुझे आर्मी चीफ का बयान आज फिर भी चलो उसे खुद हिम्मत दिया कि आर्मी चीफ ने कहा है कि हम हर इंतहा पे जाएंगे। उनका बयान बहुत अच्छा था आर्मी चीफ का कि हम हर इंतहा पे जाएंगे, और बड़ा कोडेड था। अल्लाह करे कि वो बयान जो है लैटेंट स्पिरिट में हम उसमें अमल दरामद करें और इंडिया को पता चले कि हम हालत जंग में इंडिया के साथ। किसी एक तरफ को गैर संजीदा कहा जा सकता है इस मामले के ऊपर, क्योंकि वजीर आजम ने भी जब अपनी तकरीर का आगाज़ किया, क्योंकि ये गिला कर रहे थे शहबाज शरीफ साहब कि उन्होंने कहा कि जी ऑपोजिशन का रवैया दुरुस्त नहीं आज और सब कुछ, तो आप समझते हैं कि ये इश्यूज भी होने चाहिए थे, या करारदाद के अंदर अगर कुछ मिस हो गया था, असल इशू पे बात होती, इन चीज़ों की तरफ ना होती, एक मुश्तरका मैसेज आता? बिलावल की तकरीर दौरान में तो वजीर आज़म उठ गए। संजीदगी का ये आलम है कि जब बिलावल साहब तकरीर करने शुरू हुए तो वजीर आज़म उठ गए। ये है आपके ऊपर यूनिटी। क्या ये सब होना चाहिए था साहब? अच्छा देखिए, एक तो जो बाबर सत्तार साहब ने बुनियादी बात कह दी कि इस वक्त बदकिस्मती ये है कि इस रियासत के पास कश्मीर के मामले पे कोई प्रॉपर स्ट्रेटजी और बयानिया नहीं है। आज आप देखें कि इस मुल्क का वज़ीर आज़म असम्बली में खड़े होकर किस बुनियाद पे बात कर रहा था, वो उसको इस्लाम और कुफर की जंग बनाना चाह रहा था। अब अगर इस्लाम और कुफर की जंग है और ये सेल्फ डिटर्मिनेशन का मामला नहीं है, हक़ खुदरादियत का नहीं है, अक़वाम मुत्तहिदा के करारदाद का नहीं है, और इस्लाम और कुफर की जंग है, तो फिर मैं आलम कुफर के इनके बकौल अमरीका से मदद मांगने क्यों जा रहा हूँ? एक तरफ हम कह रहे हैं कि अमेरिका किरदार अदा करे, तो इस्लाम और कुफर की जंग अगर आप बनाना चाहते हैं तो अमेरिका फिर किसके साथ खड़ा होगा? एक बात। दूसरा, आज अगर एक मुल्क जिसने कुल के इंडिया की हिमायत की है तो वो तो आपके इस्लामी मुल्क यूएई की तरफ से आ गया, जो इंडिया में उनके सफ़ीर है, उन्होंने इंडियन एक्ट को एक लिहाज से जस्टिफाई कर लिया है। तो एक तरफ तो ये कन्फ्यूजन है, दूसरी तरफ आप अगर कौम के अंदर यकजहती नहीं लाएंगे, अभी रिसेंट पास्ट में जब इंडिया के साथ तनाज़ा आया, जरदारी, नवाज शरीफ, मौलाना, असफंदियार,
सब यकजान हो गए। उसके बाद उन लोगों के साथ क्या किया गया ये पिछले चंद महीनों में। जी साहब। और बाकी जंग के से मुतालिक जो आपका सवाल है ना, जंग वंग कोई नहीं होगी, जंगों के ये मुतहम्मिल नहीं हो सकते। और इंडिया को पता है कि इस वक्त पाकिस्तान का दिफा परवेज़ खटक साहब के हाथ में है। उनको पता है कि इस वक्त कश्मीर का मामला वो अली अमीन गंडापुर के हाथ में है। इंडिया को पता है इस वक्त कि आपने कश्मीर कमेटी वो फखर इमाम जैसे जवान के हाथों में दे दिया है। तो और इंडिया को पता है कि इस काबीना में, एक मिनट, इंडिया को पता है कि इस काबीना में अली मोहम्मद खान और शहरयार आफरीदी जैसे मुजाहिदीन बैठे हुए हैं जो शाम को इस इजलास से उठ के फिर बॉर्डर पे लड़ने के लिए जाते हैं। इसलिए इंडिया हमारे जंग की कभी जरूरत नहीं करेगा। वक्त की थोड़ी कमी है साहब। मजहर साहब को भी शामिल करना चाह रहे हैं। मजहर साहब, ये जो अंदरूनी मामलात पाकिस्तान के रहे हैं, कशीदा सूरत हाल, बयानबाजियाँ और सब कुछ, ये इस चीज़ का भी फ़ायदा आप समझते हैं कहीं ना कहीं उठाया है भारत ने? और जो रुख प्राइम मिनिस्टर ने दिया है अपनी तकरीर में इस मामले को, उसको कैसे देख रहे हैं आप? ये देखें कि ये जो तकारीर हो रही हैं और जो हाउस नज़र आया, उसका ज़ाहिर है इंडिया में भी इस चीज़ को मॉनिटर किया जा रहा होगा। ऐसा नहीं है कि वो देख रहे होंगे कि कितना हाउस डिवाइडेड है। उनको तो ज़रूरत ही इसी वजह से हुई क्योंकि हम एक डिवाइडेड हाउस रहे इतने अरसे में। यानी हमने जब उनके कॉन्स्टिट्यूशन, उनके मैनिफेस्टो में शामिल हुआ था, उसके बाद से हम, और इसको तो कई महीने हो गए हैं, उसके बाद से अब हमारी तैयारी होनी चाहिए थी, हमें प्रीएम्प्ट करना चाहिए था, हमारा प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक होनी चाहिए थी कि कहाँ हमें जाना है, किस तरीके से करना है। हम तो जब एक्शन हो गया तो अब हम रिएक्ट कर रहे हैं, और जब आप रिएक्ट करते हैं तो फिर उसमें ताख़ीर हो गई है। उन्होंने तो कर लिया, उनकी तैयारी बहुत अरसे से थी, लेकिन उसके काउंटर की तैयारी हमारे पास नहीं थी। और आज भी एक रात पहले ये सारी चीज़ें होनी चाहिए थी। आज इमरान खान, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और दीगर जो पार्लियामेंट्री लीडर्स हैं, उनको एक साथ हॉल में दाखिल होना चाहिए था। बिजनेस अनयूजुअल आज होना चाहिए था, बिजनेस यूजुअल नहीं होना चाहिए था। हमने आज की पार्लियामेंट में बिजनेस यूजुअल जैसे नॉर्मल एक सेशन हो रहा है। मुझे याद है 72 में, मैं तो स्टूडेंट था, लेकिन शिमला जब भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जा रहे थे, सख्त अपोजिशन थी भुट्टो की, लेकिन पूरी पार्लियामेंट को एतमाद में लेकर गए। मोहम्मद खान जुनेजो को पाकिस्तान के पॉलिटिकल लीडर्स नहीं पसंद करते थे, नॉन पार्टी MRD ने बॉयकॉट किया था, लेकिन जब वो जेनेवा गए, जेनेवा जाने से पहले उन्होंने पूरी अपोजिशन को एतमाद में लिया, एतमाद में लेकर गए। बिल्कुल बिल्कुल। ये सिचुएशंस होती हैं। इवन कुछ अरसे पहले जब पुलवामा हुआ था तो हाउस का ये हाल नहीं था। तो ऐसे में आप कैसे इंडिया पे दबाव डालेंगे? दुनिया को आपने मैसेज क्या दिया है आज? और दुनिया क्यों आपके साथ आके खड़ी होगी इस मैसेज पे जब आप खुद अपने साथ नहीं खड़े? बिल्कुल, जिस वक्त सबकी नजरें मेरा ख्याल है हमें बहुत पार्लियामेंट कुछ सोचने की जरूरत है। और जहां तक इंटरनेशनल कोर्ट, मुझे नहीं लगता कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा पाएंगे। आप नहीं समझते, इस पे भी हम किसी दिन गुफ्तगू करेंगे। महमल, अब ये तमाम कई सीनियर सियासतदान भी हैं जो ये इस चीज़ को बावर करा सकते थे कि इस तरह के मामलात के ऊपर मुत्तहिद होकर हमें बात करनी होगी, ये माहौल हमें नहीं नज़र आया। तो कैसे देख रही हैं सारे मामले को आप? देखिए, अब से मैं स्टार्ट करूँगी। शाह फैसल हैं, एक कश्मीर के यंग लीडर हैं, उधर के इंडियन कश्मीर के। उन्होंने आज अभी एक ट्वीट किए चंद घंटे पहले, unprecedented horror in Kashmir. Everyone is heartbroken. A sense of defeat written on every face. Fall from citizens to subjects. History has taken a catastrophic turn for all of us. People are numb. A people whose land, identity, history was stolen in broad daylight. ये उधर इस वक्त माहौल है कश्मीर के अंदर। हर कोई उधर जो उस साइड की कश्मीर है उसके ऊपर सबके दिल टूट चुके हैं, किसी को कोई राह कुछ नहीं नज़र आ रहा। मैं इसमें हाँ नहीं का ऑप्शन नहीं लूँगी, क्योंकि बात यह है कि इंडिया एक इर्रेस्पॉन्सिबल नेशन है, लेकिन वो ये मोदी सरकार जो है, लेकिन वो बहुत चालाक भी हैं। जैसे कि सब ने बात की, ये उनके मैनिफेस्टो में थी, उन्होंने अमेरिका को भी बता दिया था, उन्होंने ये चीज़ करनी थी। और हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं
کہ جیسے ہی بلاول بھٹو صاحب بات کرنا شروع کرتے تو عمران خان صاحب جو پہلے کہہ رہے تھے اپوزیشن مجھے بتائے میں کیا کروں، وہ واک آؤٹ کر جاتے ہیں. وہ 11 بجے کی بجائے وہ 4 یا 5 بجے آتے ہیں اس ایوان کے اندر اور اپنی سپیچ کر کے پھر شہباز شریف صاحب کی سپیچ کے بعد ان کو دوبارہ جواب دے کر اور اس طرح کر کے چلے جاتے ہیں. تو بات صحیح ہے مظہر صاحب نے جو ابھی بات کی ہے کہ یہ کس قسم کی بات ہے. ہمیں کہنا چاہیے اس وقت ان کے ساری مین سٹریم لیڈرشپ اس وقت جیل میں ہے اور کسی کو نہیں پتا کہ وہ کدھر ہے. راہل گاندھی ٹویٹس کر رہے ہیں کہ کس سیکرٹ لوکیشن میں رکھا ہوا ہے. عمر عبداللہ جو ہے وہ جیل میں ہے، محبوبہ مفتی جیل میں، سجاد لون جیل میں، باقی ان کی لیڈرشپ جیل میں ہے. آپ آواز اٹھائیں، آپ بات کریں، آپ آپس میں لڑی جا رہے ہیں. یہ واقعی ایک انیوژول دن تھا. ساری کی ساری 70 سال کی ہماری سیاست کشمیر کے اوپر ہے، ہماری ہر چیز کشمیر کے اوپر، ہم ہر چیز بات کرتے ہیں، لیکن یہ ہم نے کشمیر کو اہمیت دی ہے کہ آج جو ہو رہے اجلاس ہو رہے جوائنٹ سیشن اس کے اندر ویسے تو بلاول بھٹو صاحب نے تو بہت اچھی سپیچ کی، شہباز شریف صاحب کی بھی کچھ، لیکن عمران خان صاحب کی سپیچ کی تو سمجھ ہی نہیں آئی. ان کو واقعی پالیسی سٹیٹمنٹ دینی چاہیے. اور کون سی جو ریزولوشن انہوں نے اپوزیشن کے کہنے پہ آرٹیکل 370 ڈالا ہے، چھوٹی سی چیز نہیں آئی. آرٹیکل 370 کے اوپر اصل پورا مسئلہ ہی وہ ہے اور وہ ان کی اوریجنل ریزولوشن میں نہیں تھا اعظم سواتی صاحب کی، اور اس کے بعد اپوزیشن کے کہنے پہ ڈالا گیا. تو کیا انہیں پتہ نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے؟ عجیب قسم کی یہ حرکت کر رہے ہیں، مجھے تو ان کی سمجھ ہی نہیں آ رہی. پرائیورٹیز بالکل سمجھ نہیں آئی. اس میں بالکل امپورٹنٹ پوائنٹ محمل یہی ہے کہ اپوزیشن جو سوال اٹھا رہی ہے کم از کم وہی سوالات اٹھا لیے جاتے ہیں ہماری پارلیمنٹ میں، لیکن ہمیں دونوں جانب سے بہت غیر سنجیدگی کا مظاہرہ نظر آیا آج پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں. حاضر ہوں گے ناظرین ایک بریک کے بعد. بھارتی حکومت کی جانب سے آئین میں کشمیر کو دی گئی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے فیصلے کے بعد صدر مملکت کی زیر صدارت پارلیمان کے مشترکہ اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کے خلاف جرائم کی عالمی عدالت جانے کا اشارہ دے دیا ہے. مذکورہ مسئلے پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس منعقد ہوئی. ISPR کے مطابق کور کمانڈرز کانفرنس میں کشمیر کی صورتحال کے ایک نکاتی ایجنڈا پر غور کیا گیا. اجلاس میں شرکاء نے کہا کہ پاکستان کشمیر پر قبضے کو آرٹیکل 370 یا 35A کے ذریعے قانونی بنانے کی بھارتی کوششیں کبھی تسلیم نہیں کرے گا. آرمی چیف نے کہا کہ پاک فوج حق خود ارادیت کے لیے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے اور ہم اس ذمہ داری کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر حد تک جائیں گے. بھارتی حکومت نے گزشتہ روز صدارتی فرمان کے ذریعے آئین میں مقبوضہ کشمیر کو خصوصی حیثیت دینے والی 370 کو منسوخ کرنے کا اعلان کیا تھا. اس ساری صورتحال پہ گفتگو کریں گے اپنے پینل سے. سوال اس طرح سے ہے، بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی آئینی حیثیت تبدیل کرنے کا اقدام، پاکستان کا سخت سفارتی جواب، پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس اور کور کمانڈرز کانفرنس. عالمی سطح پر پاکستان کے لیے کس ملک یا ادارے کی حمایت حاصل کرنا مفید ثابت ہوگا؟ اس سلسلے میں اوپن آپشنز ہیں. سب سے پہلے ہم سلیم صافی صاحب کی طرف جائیں گے. صافی صاحب، سب سے زیادہ اہم اس معاملے پر پاکستان کے لیے کیا ہوگا اگلا اقدام؟ دیکھیے، ایک تو یہ کہ ملکوں کی حمایتیں اس طرح حاصل نہیں کی جاتی کہ آپ نے ایک تقریر کر دی اور ان کے سامنے اپنا کیس پیش کر دیا، یا آپ کسی ملک میں گئے اور ان کے کسی حکمران سے ملے. بلکہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی کسی کی حمایت یا مخالفت کی جاتی ہے تو وہ مختلف بلاکس جو دنیا کے بنے ہوئے ہیں، یا اس ملک کی جو اقتصادی حالت ہوتی ہے اس کی بنیاد پہ، یا اس ملک کی جو اسٹریٹجک اہمیت ہوتی ہے اس کی بنیاد پہ، یا اس ملک کی باقی جو دنیا کے گیمز ہے اس میں جو حیثیت اور اہمیت ہوتی ہے اس کی بنیاد پہ حمایت یا مخالفت کی جاتی ہے. اب شہباز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں ذکر کیا کہ ابھی تک چین کی طرف سے کچھ سامنے نہیں آیا یا باقی جگہوں سے کچھ سامنے نہیں آیا. اگر آپ دیکھیں ریسنٹ پاسٹ کے ہمارے معاملات کو، تو جہاں اس طرح کی چیزیں آئی ہیں تو وہ اگر ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ہو، UN میں ہو، کسی اور جگہ پہ ہو، تو عموماً چین نے ہمیں ریسکیو کیا ہے. اور پچھلے کئی سالوں سے ہمیں لگ رہا تھا کہ ہم امریکن کیمپ کی بجائے چائنا اور رشیا کی طرف چلے گئے ہیں. لیکن ابھی یہ کچھ عرصے سے ہمیں ایبرپٹلی دوبارہ نظر آ رہا ہے کہ ہم نے دوبارہ امریکہ کا رخ کر لیا ہے. تو ہمیں تو ابھی تک اس حوالے سے ہمارے حکمرانوں نے کچھ نہیں بتایا ہے کہ چین کے ساتھ جو ہم نے اسٹریٹجک اور اکنامک دونوں حوالوں سے جو ایک الائنس بنایا تھا وہ کس سٹیج پہ ہے. یہ جو سی پیک سے متعلق فریز کرنے کی باتیں آ رہی ہے وہ کیا معاملہ ہے. دوسرا،
جو اس وقت دنیا کی جو سب سے بڑی طاقت ہے اور جو اس طرح کے معاملات میں ماضی میں بھی اس نے کردار ادا کیا ہے وہ امریکہ ہے. تو یہ امریکہ جو یک دم مہربان ہوا ہے اس کا پس منظر ہمیں نہیں بتایا گیا ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. تیسرا، ہم کچھ عرصے سے بعض ذمہ دار لوگوں سے سنتے رہے ہیں کہ جی مودی کے دوبارہ انتخاب کے بعد مذاکرات شروع ہوں گے، اور یہ بھی کہا جاتا تھا کہ کچھ اہم ممالک اس میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں. اور پھر اگر آپ عمران خان صاحب کے مودی کے الیکشن کیمپین کے دوران اس کے دوبارہ انتخاب سے ان کی توقعات انہوں نے جو وابستہ کی تھی کشمیر مسئلے کے حل کرنے کے ضمن میں، ان کو ذہن میں رکھیں تو پھر کچھ اور نقشہ ہمارے سامنے آتا ہے. اچھا، ایک چیز پاکستان میں لوگ مد نظر نہیں رکھتے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے عمران خان صاحب ٹرمپ سے ملے اور انہوں نے اس کو کنونس کیا اور اس کے بعد اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کشمیر کے بارے میں یا افغانستان کے بارے میں ان خیالات کا اظہار کیا. حالانکہ وہ پریس کانفرنس یا جو پریس ٹاک ہوئے تھے وہ عمران خان صاحب اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات کے آغاز میں ہوئے تھے. ابھی عمران خان صاحب نے ان سے گفتگو نہیں کی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ اپنی طرف سے کشمیر کی ثالثی کی تجویز لا رہا تھا یا باقی چیزیں کر رہا تھا تو پہلے بیک گراؤنڈ میں کچھ ہو چکا تھا. تو مجھے تو لگتا ہے کہ یہ جیسے جو کچھ ہو رہا ہے یہ امریکن اسکرپٹ کے مطابق ہو رہا ہے، کیونکہ یکدم وہاں پہ وہ چیزیں ہو گئی اور ادھر سے آ کے انڈیا نے یہ اقدامات شروع کر دیے. اور پھر اگر آپ دیکھیں تو کل امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان کی اس حوالے سے جو بیان ہے تو کچھ لگتا یہ ہے کہ دال میں کچھ کالا کالا ہے. اور مجھے تو بعض اوقات، حالانکہ میں ہمیشہ ان سے اس چیز پہ لڑتا رہا ابھی تک، یعنی وہ یہ سن رہے ہوں گے مولانا فضل الرحمان سے، لیکن مجھے تو بعض اوقات یہ شک ہونے لگتا ہے کہ شاید مولانا فضل الرحمان کے شکوک میں کچھ وزن ہے. صحیح. تو حسن نثار صاحب، یہ جو خدشہ صافی صاحب ظاہر کر رہے ہیں یہ اس میں درست ہو سکتا ہے؟ اور یہ کتنی اہمیت کی حامل بات ہے کہ اس کے اوپر رجب طیب ایردوان نے اور ڈاکٹر مہاتیر محمد نے واضح پیغام دیا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اس معاملے پر؟ دیکھیں صافی صاحب نے مجھے نہیں، جو بات کی ہے اس میں بہت زیادہ دم ہے، بہت زیادہ وزن ہے، لیکن مجھے نہیں پتا ان کا اینگل کیا ہے. وہ ایک پاسنگ ریفرنس یا وہ کوئی شگوفہ تو نہیں چھوڑ رہا تھا ڈونلڈ ٹرمپ. وہ جتنا بھی نان سیریس آپ کو دکھائی دے وہ ایک عالمی طاقت کا، ایک سپر پاور کا سربراہ ہے. اس میں ہر چیز نپی تلی ہوتی ہے، ایسی بات نہیں ہے. وہ میڈنس وہ ود میتھڈ والی بات ہے. اچھا، آپ نے بات کی ہے حمایت، تو دیکھیں پوری دنیا کی حمایت درکار ہے. اور یہ کامن سینس کی بات ہے کہ ترجیحات میں کون کتنی اسٹرینتھ کے ساتھ ہے اور اسی تناسب کے ساتھ آپ کو حمایت درکار ہوگی. بیسیکلی پوری مہذب دنیا پہ چڑھائی کی، سفارت کارانہ چڑھائی کی، چارج کی ضرورت ہے. ایک بات، ادارے کون سے ہیں؟ ڈھکے چھپے نہیں ہیں. وہ کیا مطلب، آپ نے پرائمری کے بچوں سے تو گفتگو نہیں ہو رہی نا، پتہ ہے کون سے ادارے ہیں. اور ایک بات بہت دو ٹوک انداز میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، مجھے بڑا ابھی 2-4-5 منٹ پہلے آپ کے شروع کرنے سے پہلے I was listening to the opposition leader's speech which was highly disappointing. ڈپینڈ کرے گا ہماری سیریسنس پہ، ہماری سکلز پہ، ہماری اسٹریٹجی پہ، اور سب سے بڑھ کے ہماری یونٹی پہ. مجھے جو تکلیف ہوئی ہے، جو میں آئی ایم پرووکڈ، آئی ایم ہائیلی پرووکڈ. عمران کی تو تقریر میں نہیں سن سکا تو اس پہ میں کامنٹ نہیں کر سکتا. شہباز شریف کی میں نے سنی ہے، اپوزیشن لیڈر کی، انتہائی مایوس کن، بہت ہی سطحی طریقے سے. میں محتاط لفظ استعمال کر رہا ہوں، میرا دل کر رہا ہے بہت سخت زبان استعمال کرنے کو، لیکن نہیں، میں اسی پہ اکتفا کروں گا کہ بہت ہی سطحی طریقے سے پوائنٹ سکورنگ اپوزیشن لیڈر کر رہا تھا. مایوس کن رویہ تھا. اسی طرح اس کا جگتوں کا سٹائل. عمران نیازی، اور تو موقع تو دیکھ کہ جی وہ تاریخ بیان کرتے رہے تو یوں کرتے رہے تو وہ نہیں کیا یہ. اچھا، وہ بیسیکلی بنیادی طور پہ جتنی میں نے سنی ہے شہباز شریف کی اپوزیشن لیڈر کی تقریر، سوائے پوائنٹ سکورنگ کے، اور وہ بھی بہت ہی سطحی انداز میں، اس پہ کوئی ڈیپتھ نہیں.
اس میں کوئی وزڈم نہیں ہے، اور گھٹیا ڈائلاگ بازی ہے یا پوائنٹ سکورنگ ہے، اور عمران نے آزی اور فلانا ٹپکانا، آج بھی یوں نہیں کیا تو وہ نہیں کیا اور یہ نہیں کیا، یہ موقع ہی نہیں ہے اس بات کا. تو ان کو ہوش کرنی چاہیے. دس از دا لیول. اور بدنصیبی کی انتہا ہے کہ وقت کیسا ہے، حالات کیسے ہیں، اکانومی کیسی ہے، آپ کے فرنٹ پہ کیا حال ہے، آپ کا دشمن کون ہے، اس کا سائز کیا ہے، اس کی اسٹرینتھ کیا ہے، اور اسمبلیوں میں بول کون رہے ہیں. جی یہ بدنصیبی کی انتہا ہے کہ تاریخ کے کس نازک دور پہ کون بول رہا ہے. یہ ٹی ٹی کمار بول رہا ہے جو اس وقت بھی جھکتے مار رہا ہے. جتنی میں نے تقریر سنی ہے، میں ذمہ داری سے یہ بات کر رہا ہوں اور انتہائی دکھ سے یہ بات کر رہا ہوں. اس میں نہ کوئی ڈیپتھ، نہ کوئی وزڈم، نہ کوئی لیڈرشپ والی بات، نہ کوئی اسٹیٹسمین شپ. عجیب و غریب کام ہے بھائی. اللہ ہی آپ بس اللہ کی حفظ و امان کہتے ہیں نا، علمان الحفیظ والی بات ہے. ٹھیک، بابر صاحب کی طرف یونٹی، جائیں گے. یہ میں نے چند چیزیں بتائی ہیں. یہ آپ سیریسنس کیا ہے، سکلز کتنی ہیں، ٹھیک، اسٹریٹجی کیا ہے آپ کی. یہ معنی رکھتے ہیں. اب بابر ستار صاحب، سب سے مؤثر فورم کون سا ہو سکتا ہے اب یہ معاملہ اٹھانے کے لیے؟ دیکھیے، فورمز تو انٹرنیشنلی جو فورمز ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. سیکیورٹی کاؤنسل ہے، یو این ہے، لیکن ایشو یہ نہیں ہے. ایشو ابھی یہ ہے کہ یہ کوئی نئی چیز تو نہیں ہونے جا رہی ہے. اگر آپ نے پرائم منسٹر کی اسپیچ سنی ہے تو وہ بتا رہے ہیں کہ یہ ایک آئیڈیالوجی ہے، یہ ایک مینیفیسٹو تھا رولنگ پارٹی کا انڈیا کی. یہ کیا وجہ ہے کہ ہم آج اس ہرن کی طرح ہیں دیٹ از کاٹ ان دا ہیڈ لائٹ؟ سوال تو یہ ہے، ہمارے لیے سوال یہ ہے. ہمیں تو پتا تھا اس بات کا، یہ مینیفیسٹوز میں تو تھا یہ بات کہ یہ کانسٹیٹیوشنل جو سٹیٹس ہے کشمیر کا اسے تبدیل کرنا چاہتے ہیں. پی ایم نے ابھی فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے یہ بات کہی ہے. سو ہمیں پتا تھا کہ اس ڈائریکشن میں چیز جا رہی ہے. ہمیں یہ بھی پتا تھا کہ یو این ریزولوشنز کتنے پرانے ہیں اور اس کے اوپر مختلف اسٹیٹس نے کیا پوزیشنز لے رکھی ہیں. ہمیں اس بات کا بھی پتا تھا. پلوامہ ہوا، اس کے بعد کیا ہوا، انٹرنیشنل کمیونٹی نے کیسے رسپونڈ کیا، ہمیں ان باتوں کا بھی پتا تھا. تو میرا تو آج سوال ایز اے پاکستانی یہ ہے کہ ہماری پھر اسٹریٹجی تھی کیا؟ اگر آج بھی ہماری اسٹریٹجی یہی ہے، کیونکہ ہم تو ایکسپیکٹ اب کر رہے تھے کہ پرائم منسٹر ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ دیں گے آ کے فلور آف دا ہاؤس پہ. اگر پالیسی اسٹیٹمنٹ آج یہ ہے کہ ہم نے اس ڈسپیوٹ کو انٹرنیشنلائز کرنا ہے، ہم نے دنیا کو جانا ہے اور دنیا میں ہم نے انہیں جا کے بتانا ہے کہ کیا یہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں کشمیر کے اندر، تو ہمارے لیورز آف پاور آج کیا ہیں؟ ہم کس لیوریج کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں؟ آج سے 2 سال پہلے ایک بہت بڑا سکینڈل ہوا تھا اس ملک میں. سکینڈل یہ تھا کہ کیبنٹ کے اندر یہ بات ہوئی ہے کہ پاکستان کی انٹرنیشنل جو پاور سینٹرز ہیں اس میں لیوریج ختم ہو گئی ہے، پاکستان کی کریڈیبلٹی نہیں ہے. ہم بات کرتے ہیں تو لوگ ہماری بات نہیں سنتے. اس کے اوپر ٹریٹرشپ کے یہاں پہ مقدمے چل رہے ہیں فیلو جرنلسٹ کے اوپر جنہوں نے اس بات کو بتایا تھا یا اس کے اوپر رپورٹ لکھی تھی. آج نیو یارک ٹائمز نے اپنے کیری کیا یہ کہ پاکستان کے پاس بڑی لمیٹڈ آپشنز ہیں کیونکہ ان کی کریڈیبلٹی نہیں ہے. تو ان حالات میں ابھی اگر ہم نے رپورٹ کارڈ میں بیٹھ کے نیشنل پالیسی بنانی ہے کہ ہمیں کس جگہ پہ جا کے کیا بات کہنی چاہیے، پھر تو بالکل حسن صاحب صحیح فرما رہے ہیں کہ اللہ حافظ ہے اس ملک کا، کیونکہ ہم اللہ کے سہارے ہی چل رہے ہیں نا. یہ آج اگر 2 دن بعد آپ کی پالیسی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ ہم جا کے لوگوں سے بات کریں گے اور ہم انہیں بتائیں گے کہ کشمیریوں کے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے، اور یہ سینٹرل پلانک ہے ہماری نیشنل فورن پالیسی کا بھی اور ہماری سیکیورٹی پالیسی کا بھی. یعنی کشمیر کے ارد گرد ہماری فورن پالیسی ریوالو کرتی ہے، ہماری سیکیورٹی پالیسی ریوالو کرتی ہے. ابھی آپ نے پرائم منسٹر کو فلور آف دا ہاؤس پہ سنا ہے، اور آپ مجھے بتا دیجئے کہ پاکستان کی پالیسی کیا ہے. جی، حفیظ اللہ نیائی صاحب کی طرف جائیں گے. نیائی صاحب، آپ کے خیال میں اب یہ جس طرح اظہار کیا جا رہا ہے کہ کوئی واضح اسٹریٹجی پاکستان کی اس معاملے سے متعلق نظر نہیں آئی ابھی تک، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ پس پردہ کوئی لاہ عمل پاکستان کی طرف سے اس معاملے سے متعلق ٹھوس تیار کیا جا رہا ہوگا، یا پھر کیا طریقہ کار اپنانا چاہیے؟ اظہار نہیں کیا جا رہا، یہ اسٹیبلش ہوا ہے. کیونکہ کل جو کچھ ہو چکا ہے، ایک قیامت صغریٰ یا قیامت بڑی جو ہے وہ بیت چکی ہے. کشمیریوں کے نیچے سے جو زمین ہے وہ محاورتاً نہیں عملاً کھینچ لی گئی ہے. آج ہمیں یہ چونکہ سہولت ہے ہائنڈ سائٹ کی، ہمیں یہ
पिछले वाक़यात को देखने के बाद हम जोड़ते हैं तो मैं तो हैरान परेशान हो जाता हूँ कि ये 3-4 साल से इंडिया जो है इस तरफ आ रहा था, और अब जब मैं जोड़ता हूँ मुझे तो साफ़ी साहब की और बाबर सत्तार साहब की बातें जो है ये कानों में ऐसी रस घोलती रही हैं कि जिन्होंने मेरे जिस्म में आग लगा दी है कि ऐसा सच है कि, और इस तफसील से बता दिया है कि ये हमारे जो हमारी स्ट्रेटजी बनाने वाले हैं और हमारे पॉलिसी साज लोग हैं या जो मुक़्तदिर तबके, उनको ये चीज़ें अज़बर होनी चाहिए थी। कमाल मुहारत से हमें चीन से दूर करके और कमाल मुहारत से 3-4 साल से एक पूरे मुल्क को सियासी अदम इस्तेहकाम में डाल के, हालांकि डिस्कस होती और लोगों को बात अपनी पहुंचाने की इजाज़त होती और उनको ये कुव्वत दी जाती, तो शायद हो सकता है कि उसमें से कोई ऐसी बात निकल आती कि जिससे कुछ न कुछ दाल दरिया निकल जाता। मुझे लगता ये है कि जैसे कोई बड़ी साजिश हुई है, ये FATF से शुरू हुआ है, हमें ग्रे लिस्ट में डाला गया, IMF तक लेके आया गया, और IMF में जब आया गया और जकड़ा गया और पूरी अपनी टीम के साथ जकड़ा गया, तो उसमें भी FATF की चीज़ को लफ किया गया। और FATF क्या था? हाफिज सईद। FATF क्या था? मसूद अजहर हाफिज सईद क्या थे? उन पर इल्ज़ाम था कि वो कश्मीर के अंदरूनी हालात में दहशत गर्दी करते हैं। पाकिस्तान के दहशतगर्द बियार मरी और बरहमदान भुगती वो यूरोपियन मुल्कों में बेहतरीन फिजा में दनदनाते फिर रहे हैं। ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। आप किसी फोरम पे जाएं, आपका कोई कुछ नहीं कर सकता। चीन का भी बयान आया है, मुझे महमल बता रही है, मुझे नहीं तो पता उसी तफसील का, वो महमल शायद ज़्यादा अच्छे से बता सकेगी, लेकिन मैं कल से इंतजार कर रहा था कि चीन का बयान आए। अमेरिका ने क्या कहा है? हमें बताया गया कि इंडिया का अंदरूनी मामला है। मैं तो कहता हूं कि जो ट्रंप ने बात की है वो भी ऐसा था कि जैसे हमें ट्रैप कैसा था। नहीं, बात बड़ी अहम है। बात यह है कि वजीर आजम जो कि इतना नाअहल और नालायक था कि उसको वाशिंगटन में बैठ के और आज तक सिवाय ऑपोजिशन विच हंटिंग के आज पता चला कि इंडिया के आगे जो मैं मोदी के बारे में जो स्टेटमेंट दिए कि ये आएगा तो ये होगा और ये होगा तो ये होगा, और उसके बाद मैं मोदी को मिलना चाहता हूं, मेरी कॉल नहीं लेती। मुझे ऐसी कैपिचुलेशन, ऐसा सरेंडर पाकिस्तान की क़यादत से मुमकिन नहीं था। खुदा गवाह है कि अब ये कुछ कर ले, हम अपने आप कर ले, हम बहुत नुकसान हो चुका है। मुझे खतरा ये है कि जब आप अगला सवाल आएगा, मुझे तो अपने कश्मीर के बारे में आप खतरा लग रहा है कि इसको कौन बचाएगा और कैसे बचाएगा। अगर इमरान खान ने बचाना है तो वो तो आपके पास कोई चाइना की तरफ से अगर कोई रिएक्शन की इत्तलात है तो प्लीज शेयर कीजिएगा। आपको भी कोई कॉन्स्पिरेसी नजर आती है इस तरह की? न्याय साहब को नजर आ रही है? कॉन्स्पिरेसी नहीं, लेकिन मैं आपके क्वेश्चन पे भी आती हूँ। ये चाइना के स्टेटमेंट, चाइना ने जो स्टेटमेंट दिए, उन्होंने कहा है कि जो ये इंडिया ने यूनिलैटरल डिसीजन यानी कि यकतरफा डिसीजन लिया है ये उनको कबूल नहीं है। और लद्दाख, आपको पता है कि चाइना के साथ उनका टेरिटोरियल, इंडिया का जो टेरिटरी का डिस्प्यूट भी है वो लद्दाख वाली साइड पे ही है। तो उन्होंने कहा कि जो चाइना की जो लद्दाख को यूनियन टेरिटरी इंडिया ने डिक्लेयर किया ये हमें अनएक्सेप्टेबल है, उन्होंने रिजेक्ट कर दी है ये बात। अच्छा, अब आ जाए बाकी के पाकिस्तानी बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर क्या कर सकता है। देखिए, अभी ये शहबाज शरीफ साहब ने भी गालिबन ये सवाल पूछा कि सऊदी अरब का रिएक्शन क्या है। सऊदी अरब के रिएक्शन अभी तक नहीं आया। अच्छा, फिर अब UAE का रिएक्शन मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहती हूँ, जो कि मैं बड़ी खैर हैरान तो नहीं हुई, लेकिन बात वही है कि इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है। अमेरिका हो, रशिया हो, UAE हो, सऊदी अरब हो, यूरोपियन कंट्रीज़ हो, जो भी हो, उनको वो मार्केट चाहिए, इसलिए वो इसमें हमारा साथ नहीं देंगी। UAE का बहुत ही इंटरेस्टिंग है, उन्होंने कहा कि हम जो ये लेटेस्ट डिसीजन है इसको हम एक इंटरनल मैटर समझते हैं जो कि इंडिया की, भारत की कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है, तो इससे हमारा क्या लेना देना। दूसरा, उन्होंने कहा कि हम समझते हैं कि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये जो चेंजेस है ये सोशल जस्टिस को बेहतर करेगी और स्टेबिलिटी और पीस की तरफ लेकर जाएगी। ये UAE का रिएक्शन है, ये हमारा वो दोस्त है जिससे हम पैसे लेकर आए हैं, ठीक है। और दूसरी चीज, मुझे देखिए बात ये होती है, पाकिस्तान तो मुझे लग रहा था कि सो रहा था। कल इंडिया ने इतने ज्यादा एम्बेसडर्स और एनवॉयज को कल दिल्ली में बुला के सबको ब्रीफ कर दिया। हमने क्या किया? हमने 2 फोन किए, एक महातीर मोहम्मद को और एक गालिबन एर्दोगन को फोन किया, बस। उसके अलावा कहा कि एक लेटर लिख दिया UNSC में। इतना बड़ा कश्मीर के ऊपर देखें जी, हमारी पूरी की पूरी जो डिफेंस हो जाए, फॉरेन पॉलिसी हो जाए, सबकी सब कश्मीर के ऊपर रिवॉल्व करती है। इंडिया पाकिस्तान की हर चीज़ कश्मीर से रिवॉल्व करती है। कश्मीर के ऊपर हम सोए पड़े थे।
تو یہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ پاکستان کو سمجھ ہی نہیں آیا کہ کشمیر انڈیا نے کیا کیا ہے, اس کے کیا کوئی لیگل چیز ہم کر سکتے ہیں, کیا کوئی اور. دیکھیں پاکستان کے پاس آپشن بہت لمیٹڈ ہے, یہ بات صحیح ہے, کیونکہ پاکستان کو انٹرنیشنل فورم کے اوپر, جس طرح ابھی بابر نے بھی بات کی نیو یارک ٹائمز کے ایڈیٹوریل کی, کریڈیبلٹی نہیں ہے پاکستان کی, اور انڈیا اتنی بڑی اکنامک پاور ہے کہ اس سے کوئی پنگا نہیں لے گا. لیکن اس کے اندر کم سے کم ہم جو کہتے ہیں مسلم برادر ممالک میں سے کوئی آپ کا ساتھ نہیں دے رہا اس کے اندر, ابھی تک کوئی ہمیں خاص ریاکشن نہیں آیا, بس اسی لپا پوٹا ہے. لیٹس بی فیئر, یہ بار بار ہم کہتے ہیں, خدا گواہ کہ پاکستان کی بہت کریڈیبلٹی ہوتی ہے آپ کی پوزیشننگ سے. جو ہم نے چائنا, رشیا, ایران اور ترکی کے ساتھ میں بات مکمل کر لوں, جو ہم نے پوزیشن لی تھی وہ اتنی اسٹرانگ پوزیشن تھی, اس پوزیشن کو سب کر کے نہیں. ایک بات, ہم نے جو پیراڈائم شفٹ کیا ہے واشنگٹن کی طرف کہ جی ہم امریکہ سے تعلقات بہتر بنانے چاہتے ہیں, جس کا سب سے پہلا ہمیں جو ملا تحفہ وہ کشمیر کی صورت میں ملا ہے, اس کا جواب کون دے گا؟ یہی چیز تھا جو مسعود اظہر کے اوپر ویٹو کرتا رہا, یہ میک نو مسٹیک, کہ امریکہ کو افسار پہلے سے پتا تھا, یہی چیز تھا جس سے گوا میں پہلی دفعہ کیا 3 سال پہلے انڈیا کو جو برکس کے اندر ایک پوائنٹ مائمل کر لیتے تھے, مظہر صاحب کی طرف ہم جائیں گے پھر. جی جی پلیز مائمل. ہمیں بڑی عجیب ہوتی ہے, میں صرف یہ کہہ رہی تھی کہ امریکہ کو انڈیا نے 2 دفعہ یہ پہلے بتایا ہے, ہم نے اپنے سیاست کی, ہم نے قوم کو تقسیم کیا, ٹھیک ہے صاحب, پوائنٹ آ گیا صاحب, پلیز ٹھیک ہے صاحب, سب کو موقع دیں پلیز. میمل یہ میں نے کہا کس طرح یہ کل بھارتی میڈیا میں رپورٹ ہوا ہے کہ انڈیا نے امریکہ کو یہ فیبری میں بتا دیا تھا, یہ پلوامہ کے اٹیک سے پہلے کا بتایا ہوا تھا کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں جب الیکشنوں کے بعد, اور یہ دوبارہ اگست میں انہوں نے دوبارہ بتایا, تو امریکہ کو اس چیز کا بالکل پتا تھا, بالکل بتایا ہوگا امریکہ کو. تو یہ مظہر صاحب, یہ جس طرح سے اطلاعات شیئر کی جا رہی ہیں, میمل بھی بتا رہی ہیں, ان سے یہ جو قیاس آرائیاں تھیں ان کو کوئی دم ملتا ہے, اور جو لمیٹڈ آپشنز پاکستان کے پاس موجود ہیں اب ان کو کس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے اس معاملے کے اوپر؟ دیکھیے آج تو جو ابھی جو پارلیمنٹ میں نے دیکھا اس سے تو مجھے بہت مایوسی ہوئی ہے, اور اتنا امپورٹنٹ ایشو, صبح 11 بجے اجلاس بلایا گیا, کوئی 3 بجے اجلاس شروع ہوا ہے. اس سے آپ اجلاس کی سیریسنس کا اندازہ کر سکتے ہیں. یعنی جو چیزیں ایک رات پہلے جو گورنمنٹ اور اپوزیشن کے درمیان ڈیسائیڈ ہونی چاہیے تھیں, قرارداد ڈیسائیڈ ہونی چاہیے تھی, اس پہ کسی نے توجہ ہی نہیں دی تھی. جو پارلیمنٹ کا ماحول تھا, آج صبح 11 بجے وزیر اعظم کو پارلیمنٹ ہاؤس میں ہونا چاہیے تھا. ساری پارلیمنٹ کو آج جو لوگ ممبرز جو نارملی نہیں جاتے انہیں بھی ہونا چاہیے تھا. اور تقاریر آپ سنیں تو اور زیادہ, مجھے تو اس سے بہتر بیان کانگریس کے چدمبرم کا نظر آیا, اس سے بہتر بیان تو محبوبہ مفتی کا نظر آیا اس ایشو کے اوپر, اس سے بہتر تو جو وہاں کی اپوزیشن ہے اس نے اس پوزیشن لی ہے. ہم نے تو انتہائی مایوس, ہم تو ایک ڈیوائیڈڈ ہاؤس نظر آ رہے ہیں آج. یعنی آپ اتنے بڑے ایشو کے اوپر وزیر اعظم آئے تو کوئی ایکشن پلان نہیں تھا وزیر اعظم کے پاس. آپ نے کیا ہے اب تک آپ نے کیا کیا تھے؟ کون سے اقدامات, ٹھوس اقدامات کا اعلان ہونا چاہیے تھا. آج آپ کو بتانا چاہیے تھا کہ ان سے کانٹیکٹ ہوا ہے, انہوں نے یہ رسپانس دیا ہے, یہ ہم تو کوئی ایکشن پلان نہیں. اپوزیشن لیڈر نے تو اسٹارٹ ہی تنقید سے کیا. یعنی آپ پوزیشن کس کے اوپر لے رہے ہیں؟ تو ایسا نظر آ رہا تھا کہ ایک بزنس ایز یوزول ہے. بالکل پارلیمنٹ یہ نظر آ رہی تھی کہ ہماری وہ کنسرن ہے ہی نہیں, جتنا بڑا کام ہو گیا ہے. ہمیں کسی نے اس قرارداد کے حوالے سے جو وہاں صورتحال بنی ہے, جو چیزیں آئی ہیں, جو ریزولوشن ہے, اس کے حوالے سے کسی نے پوائنٹ وائز گفتگو ہی نہیں کی. اور نہ وزیر اعظم کو یہ پتا تھا کہ وہ کیا چیز, کون سا ریزولوشن آیا ہے, اس میں کیا چیزیں ہیں, اس کا پوائنٹ وائز جواب ہونا چاہیے تھا. لیڈر آف دی اپوزیشن کے پاس جو ہے وہ کل جو ان کے وزیر داخلہ نے بات کی تھی, وزیر اپوزیشن کے پاس وہ ہونا چاہیے تھا. اپوزیشن لیڈر کہتے کہ وزیر اعظم میں آپ کی حمایت کرتا ہوں, آپ آگے بڑھیں, ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں. وزیر اعظم کو کہنا چاہیے تھا کہ میں پوری اپوزیشن کو دعوت دیتا ہوں, چلیں ہم ساتھ مل کے ایک یکجہتی کا مظاہرہ کریں. یہ تو ایک ڈیوائیڈڈ ہاؤس نظر آیا. متحد ہو کر مظہر صاحب آپ کہہ رہے ہیں پیغام جانا چاہیے تھا, لیکن افسوس کے ساتھ یہ نظر نہیں آیا. پیغام کیا دیا ہے اپنی؟ آج
बिल्कुल सही। मलिक साहब इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज। मुझे तो आप जानते ही होंगे, मेरा नाम है मिस्टर जिम। अरे अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया? अरे भाई फौरन सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट मिलती रहे।